अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह लक़द जाअत रुसुलु रब्बिना बिल हक़्क़ वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अस्हाबिहिल मुर्तजबीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अम्मा बाद फ़क़द क़ाला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फ़ातिमतु क़तलतुल मिन्नी। आज जो दिन गुज़र रहा है ये बहुत ही नेक और सईद दिन है कि जब रिसालत मआब पैगम्बर अकरम को दुनिया के मुशरिकीन या कुफ़ार कुरैश ख़ासकर अबू जहल और अबू लहब उनको ताना दिया करते थे कि नाऊज़ु बिल्लाह रसूल अकरम अबतर है, जो सूरह कौसर में भी ये लफ्ज़ आया है। अबतर का मतलब जो देसी लैंग्वेज में गुस्ताखी न हो, क्योंकि रिसालत के बारे में वो बहतान लगाते थे, यानी कभी भी बच्चेदार नहीं हो सकते, यानी बांझ जिसको कहा जाता है हमारी लैंग्वेज में। तो ये बहुत ही तौहीन था। चूँकि मदरसे के बच्चे भी हमारे बैठ रहे हैं, हज़रत भी तशरीफ़ फरमा है, इससे हमको ये समझ में आता है तौहीन रिसालत ये बहुत पुरानी बीमारी है कि जो कुफ़ार के दिल में पनपता है। और आज भी किसी भी मुल्क में अगर आप ये देखिएगा कि कोई तौहीन रिसालत कर रहा है, इसका मतलब उसका अबू जहल और अबू लहब से कोई रिश्ता होगा, यानी कुफ्र से उसका संपर्क होगा, कुफ्र से उसका रिलेशन होगा। वरना जो हलाल होते हैं, तय्यब व ताहिर होते हैं, नफ्स पाक होते हैं, वो कभी भी ना नबी की तौहीन करते हैं ना तौहीन को बर्दाश्त करते हैं। तो बहरहाल नबी को गली में, कूचे में, घर में जाते, चूँकि नबी पाक का जो अखलाक था, मॉरल जिसको इंग्लिश में कहते हैं या खुल्क जिसको कहते हैं अरबी ज़बान में, उसमें कोई भी धब्बा नहीं था। बल्कि किसी शायर ने बहुत बेहतरीन अंदाज में कहा कि दामन निचोड़ दे तो फरिश्ते वज़ू करें। लिहाजा नबी के अखलाक पे कोई धब्बा उनको नज़र नहीं आया। किरदार में, रफ्तार में, गुफ्तार में हर पल पल उन्होंने जायज़ा लिया, लेकिन कुछ कमी निकाल नहीं पाए। लिहाजा उन्होंने ये शोशा छोड़ा है जिसका जिक्र कुरान मजीद में सूरह कौसर में भी आया है कि नबी को अबतर कहा करते थे। और उस ज़माने में ये बहुत बड़ी गाली हुआ करती थी, बहुत बड़ा टोन हुआ करता था, क्रिटिसाइज हुआ करता था। लिहाजा खालिक कायनात के निज़्द हुजूर आपने अपना दिल जो रंजीदा था उसको बयान किया, राज़ो नियाज किया, तो पाक परवरदिगार ने सूरह कौसर को नाजिल किया। आप लोग जानते ही हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अअतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर, यानी अगर ये नेमत आ जाए तो कुर्बानी करो। वनहर का मतलब नहर करो, यानी कुर्बानी करो, या यूँ कहूँ दूसरों को बलिदान करो, बाँटो, खैरात करो, सदका करो। फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शअनियका हुवल अबतर, और मेरे हबीब तुम्हारी शान ये नहीं है बल्कि वो लोग हुवल अबतर, जो आपको अबतर कहते हैं। बहरहाल वो दुनिया में भी जलील हो रहे हैं और जलील होंगे भी और खार हो रहे हैं। लिहाजा रिसालत मआब को जो हदिया दिया गया वो फातिमतु ज़हरा यानी सैयदतुन निसाइल आलमीन के रूप में, और ये एक अजीम सरमाया था। और जिस दिन रिसालत मआब के यहाँ 20 जमादुल तानी को अक्सर जो मुतबर इस्लामिक किताबें हैं और रिजाल की किताबें हैं उसमें जिक्र किया गया है कि 20 जमादुल तानी को आपकी विलादत बासआदत हज़रत खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाहि अलैहा यानी रसूल अकरम और हज़रत खदीजा का समरा है, और ये इस दुनिया में तशरीफ़ लाती हैं, इनकी विलादत होती है। नबी पाक ने जब 1 साल के वो हो गए, सीरह इब्न हिशाम से लेकर तारीख़ तबरी में भी हमको ये इशारा मिलता है कि आपने पूरे बल्कि अपने महल्ले वालों को इसकी मुबारकबाद दी है। साल दोम चूँकि नबी पाक की हिजरत हुई थी, लिहाजा आपने
مکے سے مدینے میں جانے کے بعد دل تنگی، پتہ نہیں آپ لوگ شاید سمجھ گئے انشاءاللہ، آپ کے بھی پریوار ہو، اولاد ہو، بیوی بچے ہوں، جب بیٹیاں ہوں گی تب باپ کو سمجھ میں آتا ہے، باپ اگر پردیس میں جاتا ہے تو بیٹی کی یاد آتی ہے، ایک فطرت ہے کہ بہرحال نیچر ہے، لہٰذا آپ نے مدینے میں بھی اس دن کو یاد کیا، بلکہ ایک روایت میں تو ایسا ہے کچھ دنوں کے بعد آپ نے جناب سیدۃ النساء العالمین کی ولادت کے موقع پہ پورے مدینے کے مسلمانوں کی دعوت کی، یہ کتابوں سے ثابت ہے، اور آپ نے جو ہے یہ صدقہ اور گوشت اور روٹی اس زمانے میں شوربے میں ڈال کر آپ نے اپنے ہاتھوں سے، اور جب کسی نے سائل نے سوال کیا یا نبی اللہ آج آپ اتنے خوش ہیں اور تمام لوگوں کو جو ہے وہ سخاوت کا ذریعہ ایسا لگ رہا ہے جیسے جوش پہ ہے، تو نبی پاک نے فرمایا اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَأْنِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، یہ خالق کائنات نے جو نعمت مجھے دی ہے فاطمہ کی صورت میں کہ جس سے اب لوگ مجھے ابتر نہیں کہیں گے، لہٰذا خالق کائنات نے یہ نعمت مجھے دی ہے، اور دشمن کے منہ پہ ایک تماچا، میں اپنی زبان میں عرض کر رہا ہوں، یعنی گویا کہ دشمن کے منہ پہ ایک تماچا ہے۔ دیکھو بچوں، آخری جملہ یہاں میں کہہ کے زیادہ طولانی نہیں کرنا چاہتا ہوں، قرآن مجید میں کتنے سورے ہیں؟ 114۔ کتنی آیتیں ہیں؟ 6666۔ شاباش! قرآن مجید کے 114 سورے میں سبھی سورے میں کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الا واحد، ایک کے علاوہ، سورہ توبہ یا سورہ براءہ، ٹھیک ہے؟ اچھا، اب قرآن مجید کی جو سب سے اعلیٰ آیتوں سے بھری ہوئی، ٹھیک ہے، وہ آپ پارے اور سورہ سبھی پڑھتے ہیں، مجھ سے زیادہ گیان آپ لوگ رکھتے ہیں، وہ کون سا سورہ ہے جو سب سے طویل ہے؟ سورہ بقرہ، ٹھیک ہے، سورہ بقرہ۔ لیکن سب سے چھوٹا جو سورہ ہے وہ کون سا ہے؟ سورہ کوثر، انا اعطینا۔ تین ایسا ہے، چونکہ شاعر بھی بیٹھے اس لیے میں یہ جملے کو آخری کہہ کے ختم کر دے رہا ہوں، جیسے کہ تین مصرع ہے، انا اعطینا الکوثر فصل لربک وانحر ان شأنک هو الابتر، چوتھا مصرع غائب ہے۔ جب لوگوں نے کہا کہ نبی تو نعوذ باللہ من ذالک قرآن پاگل ہے اور اپنی طرف سے بولتے ہیں یہ کوئی قرآن کی اللہ کا کلام نہیں ہے وغیرہ، تو اس زمانے کا جو معیار تھا وہ یہ تھا کہ جتنا بہترین شعر کوئی کہہ سکے تو اس کو چیلنج کے لیے ٹانگ دیا کرتے تھے خانہ کعبہ میں، کوئی ہو تو اس کا چیلنج لیا ہو، لوگ لاتے تھے، پھر وہ اتر جاتا تھا، نیا والا کلام لگتا تھا۔ لیکن جب یہ باتیں ہونے لگی سورہ بقرہ میں، بلکہ سورہ آل عمران سے ہی شروع ہے مکمل، فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، اگر نعوذ باللہ قرآن نبی اپنی جانب سے کہہ رہے ہیں اور کلام خدا نہیں ہے تو قرآن کی آیت ہے فَأْتُوا سورۃ من مثلہ، تم ایک سورہ قرآن جیسا لے کر آؤ، اور 1400 سال ہو گئے ابھی تک کفار ایک بھی سورہ نہیں لا پائے ہیں اور نہ ہی لا پائیں گے، یہ ہم مسلمانوں کا فیت ہے، عقیدہ ہے، ایمان ہے۔ لیکن میرے بچوں جو میں کہنا چاہتا ہوں ذرا غور سے سننا، کل آپ بھی ماشاءاللہ قوم کے علماء اور خطبہ میں سے ہوں گے، مقرر میں سے ہوں گے، خالق کائنات کے نبی کو اختیار تھا، قرآن میں کتنے سورے ہیں؟ 114۔ نبی سورہ بقرہ کو لا سکتے تھے، لاؤ اس کا جواب لکھ کے لاؤ، اس جیسا کلام نہیں لائے۔ سورہ آل عمران کو لا سکتے تھے، میڈیم سورہ یاسین کو لا سکتے تھے، عروض القرآن سورہ رحمان کو لا سکتے تھے، لیکن نہیں، آپ نے کیا کیا؟ سب سے چھوٹا سورہ کوثر 3 مصرے کا، تم میں اگر ہمت ہو پورے سورے کا جواب تو لا ہی نہیں پاؤ گے، ایک مصرع کہہ کے دیکھ لو۔ سمجھ گئے کتنا بڑا چیلنج؟ اگر ادیب ہوتے تو میری بات مکمل ضم کرتے کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، کہ پورا قرآن 6666 آیتوں کو چھوڑو، اس کا جواب تم عام انسان نہیں لا پاؤ گے۔ مشرکین کی بات کر رہا ہوں میں، کفار قریش کی بات کر رہا ہوں، نہیں لا پاؤ گے۔
पूरा मुकम्मल सूरा नहीं ला पाओगे, तुम्हें छूट दे रहा हूं, 3 मिसरा मैं कुरान की ला रहा हूं, तुम 1 मिसरा कह के देखो। तो कोई भी इसके आगे का मिसरा ला नहीं पाया, जबकि उस जमाने में अरब में बड़े बड़े अदीब थे। मेरे बच्चों, मैं अगर ये अर्ज करूं, जैसे पूरी दीवान होती है, कई हजार अशार वो फिल बदी कह जाते थे, इसी तरीके से हिफ्स बोल जाते थे, ऑटोमेटिक कहिए फौरन वहीं से शेर कहना शुरू कर देते थे। अरब इतने माहिर हुआ करते थे। मगर इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शअनियका हुवल अबतर, इसके बाद कोई जवाब नहीं ला पाए। तो एक ने बड़ी हिम्मत करके लिखा हादा कलामुल लैसा बिबशर, यानी ये कलाम बशर का नहीं है, इंसान का नहीं है, ये सचमुच अल्लाह का कलाम है। तसव्वुर कीजिए। बस मैं इतना कहना चाहता हूँ, सूरह कौसर किसी भी इस्लामी फ़िरक़े की तफसीर अल कबीर फ़खरुद्दीन राज़ी से लेकर मुतअद्दिद तफसीर अल बयान और मजमा और हर तफसीर में आप जाइएगा, सूरत अल कौसर की शान नुज़ूल खातून जन्नत फ़ातिमतुज़ ज़हरा है। बस आखिरी जुमला में ये कहता हूँ कि जब कुरान के 3 मिसरे वाले शेर का जवाब नहीं ला पाए, तो ये जो आज चल रहा है ना, कहीं कुरान जला रहे हैं, कहीं कुरान की तौहीन कर रहे हैं, ये खिसियानी में कर रहे हैं, जवाब तो ला नहीं पा रहे हैं, लिहाजा नाबरदानगी कर रहे हैं। बस मैं ये कहना चाहता हूँ, पंजतन पाक का अदना सा मिसाल है कुरान के ज़रिए से। वो कुरान सामित है, वो कुरान साहित है, और ये कुरान नातिक है, यानी बोलने वाला कुरान, जिनके घर में कुरान होते हैं। जो चक्की पीसती थी तो जिब्राइल तिलावत करते थे। तसव्वुर कर रहे हैं आप, जिनके घर पे आके नबी कहते थे अस्सलामु अलैकुम या अहल बैतिन नबुव्वा या मअदनुर रिसाला या मुख्तलिफुल मलाइका। तसव्वुर कर रहे हैं आप। लिहाजा दुनिया जब सूरह कौसर का जवाब नहीं ला पाई, आज साहब के नजर कर रहा हूँ, तो फातिमतुज़ ज़हरा का मिसाल कहाँ से लाए? या अदीबुल मिसाल खातून थी। बस मेरा वाखिर दावाना और अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।